आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबीयीन हैं, जो खातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो हज के महीना से पहले अगर आप एक अदद लौंग ले लेते हैं और एक चम्मच चीनी ले लेते हैं, फिर आप उस पर या हय्यु या कय्यूम और सूरतुल कौसर यानी कि इन्ना आतोइना कल कौसर को अगर आप पढ़ लेते हैं तो आपके साथ क्या मौजिज़ात होते हैं, क्या आपको इसके फ़वाइद हासिल होते हैं, किस तरह से अल्लाह करीम आपको आपकी परेशानियों को ख़त्म फरमाते हैं इंशाअल्लाह ताला, वो मैं आपसे जिक्र करूंगी। तो वीडियो को गौर और तवज्जो से सुनिएगा ताकि आप मुकम्मल तौर पर मुस्तफ़ीद हो सकें। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या आप मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। आज का जो अमल है बड़ा ही खास है। अल्लाह ताला के नाम या हय्यु या कय्यूम के साथ और सूरतुल कौसर के साथ है। आपने एक अदद लौंग और एक चम्मच चीनी पर ये अमल करना है। बहुत ही आसान सा अमल है। हज का महीना खत्म होने से पहले पहले आपने ये अमल करके रख लेना है, क्योंकि अल्लाह ताला का जो नाम है या हय्यु या कय्यूम, इसका मतलब है हमेशा जिंदा रहने वाला, सबको कायम रखने वाला और थामने वाला। जो इस अमल को करता है तो अल्लाह ताला उसको, जब तक वो जिंदा रहेगा अल्लाह ताला उसको किसी का मोहताज नहीं होने देंगे। जब तक वो जिंदा रहेगा अल्लाह ताला उस पर नसीब उसका खुला रखेंगे। लेकिन एक बात मैं आपसे वाज़ेह कर दूं कि अगर आप चाहते हैं कि आपका नसीब जो है वो हमेशा जगमगाता रहे तो अल्लाह ताला के हक को अदा करना सीखें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद फरमा है, जो कि हज़रत मुआज़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए मुआज़, तुझे पता है कि अल्लाह पर क्या हक है इंसानों, अल्लाह का हक क्या है इंसानों पर? तो आपने फरमाया कि अल्लाह और उसके रसूल ही जानते हैं। तो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह का हक ये है इंसानों पर कि इंसान अल्लाह के सिवा किसी की इबादत ना करे, ना किसी को उसके साथ शरीक ठहराए। तो आजकल के दौर में परेशानी होती है, मुश्किलात जो हैं वो घेरे में ले लेती हैं, लेकिन हम क्या करते हैं, हम पहले इंसानों के पास दौड़ते हैं, भागते हैं। जब तंग आ जाते हैं तो हमें याद आता है मुसल्ले भी बिछाने थे, नमाजें भी पढ़नी थी, अल्लाह को भी राजी करना था। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। हमें जब कोई परेशानी आए, कोई मुश्किल आए, तो हमारी जो सबसे पहली निगाह है जो उठनी चाहिए वो अल्लाह की तरफ उठनी चाहिए। ये है अल्लाह का हक। जब हम अल्लाह का हक अदा करेंगे तो अल्लाह ताला भी आपको वो अता फरमाएंगे जो आपके ऊपर अल्लाह ताला ने आजमाइश के तौर पर वक्त भेजा है, क्योंकि दुनिया तो आजमाइश गाह है ना, इम्तिहान है। तो अगर कोई हालात आप पर आए हैं तो अल्लाह देखना चाहते हैं कि आप किस तरफ दौड़ते हैं, किस तरफ भागते हैं। जिस तरह से अंबिया पर आए, बड़े बड़े लोगों पर वाकयात ऐसे आते हैं कि अल्लाह ताला देखना चाहते हैं कि अल्लाह ताला आपके ईमान को जो है वो टटोलना चाहते हैं कि आप किस तरफ भागते हैं, आपका किबला असल में है क्या। क्योंकि मुश्किल वक्त में ही पता चलता है ना। दोस्तों का भी, हम पर भी जब कोई मुश्किल वक्त आता है तो हम कहते हैं अभी मुश्किल वक्त आया था, हमें पता चल गया कि हमारा दोस्त कौन है, भी मुश्किल में हमारे काम ही नहीं आया। इसी तरह से अल्लाह ताला मुश्किल वक्त देखकर पहचानते हैं कि मेरा दोस्त, असल दोस्त मेरा है कौन, कौन मुझे वाकयतन रब मानता है, कौन मुझे वाकयतन अपना माबूद मानता। तो इस तरह से जब भी कोई मुश्किल वक्त आए, परेशानी आए, तो सबसे पहले जो आपका ध्यान है वो अल्लाह की जात पर जाना चाहिए। इसी तरह से आपने ये अमल करना है, आपने इस यकीन से करना है कि बरकत तमाम तर चीज़ों में जो खैर है वो अल्लाह ही की तरफ से है, शर भी अल्लाह ही की तरफ से है। अल्लाह ताला ही हर चीज़ को जो है वो हमेशगी बख्शते हैं। अल्लाह ताला चाहें तो किसी की भी काया को पलट दें, किसी के भी तख्त को उलट दें। जैसे नमरूद था, बड़ा बादशाह था, फिरऔन बड़ा बादशाह था, लेकिन उनके तख्त को किसने कायम रखा हुआ था और किसने उलट दिया? सिर्फ अल्लाह की जात ने। ये वो यकीन है जब हम मोमिनीन के दिल में आता है तो अल्लाह ताला हमें बेशक हमेशगी वाली हम जो हमेशा रहने वाली जो अल्लाह ताला हमें
نعمتیں فراہم کرتے ہیں، ہمیشہ رہنے والی اللہ تعالیٰ ہمیں وہ چیزیں عطا فرماتے ہیں۔ بہت سے صحابہ کرام ایسے ہیں جو پوری زندگی اللہ کریم نے ان پر مستغنا ان کو کیے رکھا، ان کو غنی کیے رکھا، تو وہ لوگ ایسے لوگ تھے جو اللہ کا حق ادا کرنے والے تھے۔ تو سب سے پہلے تو اگر آپ خدا نخواستہ اس قسم کے لوگ ہیں کہ آپ پر کوئی پریشانی آتی ہے تو اللہ کو چھوڑ کر اوروں کی طرف بھاگتے ہیں، تو اللہ سے سب سے پہلے تو توبہ کریں، استغفار کریں۔ اگر آپ ایسا خدا نخواستہ ماضی میں کر چکے ہیں تو آئندہ نہ کرنے کا عہد کریں کہ میرے پاک پروردگار آئندہ میں ایسی کوئی غلطی نہیں کروں گا، انشاءاللہ جیسے بھی حالات ہوں میں آپ کا دوست بن کے رہوں گا، میں آپ کا پیارا بن کے رہوں گا، میں صرف آپ کو پکارنے والا بن کے رہوں گا۔ تو یہ آپ نے اپنے دماغ میں رکھنا ہے۔ اب آپ نے ایک لونگ لینا ہے، 1 چمچ چینی لے لینی ہے، اس پر آپ نے حج کا مہینہ ختم ہونے سے پہلے آپ نے یا حیو یا قیوم کو 1000 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 1000 مرتبہ اگر آپ نے یہ اس میں مبارک پڑھ لیا تو اس سے انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بڑی ہی پریشانیوں سے اللہ کریم نکال لیں گے۔ یا حیو یا قیوم کے حوالے سے فرمایا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس میں ایسی شفا رکھی ہے کہ جو بھی انسان اس کو کر لیتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو کبھی بھی بیمار نہیں ہونے دیتے ہیں۔ یہ کابرین کے تجربات ہیں، اللہ کے ناموں کے جو وہ فوائد ہیں جو میں آپ سے ذکر کر رہی ہوں۔ پھر اس کے بعد سورۃ الکوثر کو آپ نے 129 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ اول و آخر دروشی، پھر اعمال کے پہلے آپ نے دروشی پڑھنا ہے، پھر اس کے بعد 1000 یا حیو یا قیوم 1000 مرتبہ پڑھنا ہے اور 129 مرتبہ سورۃ الکوثر بسم اللہ الرحمن الرحیم سمیت پڑھ لینی ہے۔ پھر آپ نے اس پر پھونک لینا ہے، یعنی کہ لونگ پر پھونک لینا ہے۔ لونگ آپ نے رکھ لینا ہے اپنے جہاں پر آپ پیسے وغیرہ رکھتے ہیں وہاں پر، اور چینی آپ نے اپنی فل جو آپ کے گھر پہ چینی جہاں پر بھی آپ رکھتے ہیں اس میں آپ نے مکس کر لینی ہے، اس کو آپ نے ڈیلی بیسس پر استعمال کرنا ہے۔ اب اس کے فائدے کیا ہوں گے کہ انشاءاللہ تعالیٰ اس سے جو آپ نے لونگ رکھا ہے اس کے آپ کے گھر میں برکت ہوگی، کیونکہ آپ نے اس پر پڑھا ہے، آپ نے اس پر اللہ کا نام پڑھا ہے، اس پر آپ نے اللہ کے جو صورتیں ہیں اس کو پڑھا ہے۔ سورۃ الکوثر تو ہے ہی برکت کے حوالے سے، تو اللہ کریم اس سے آپ کے مال و دولت میں برکت دیں گے۔ اور مال و دولت میں برکت تبھی اچھی لگتی ہے جب انسان بیمار نہ ہو، اللہ کریم نے اس کو ہر طرح کی پریشانیوں سے دور رکھا ہو۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ چینی جو آپ نے پڑھ لی ہے اللہ کریم کے حکم سے، اللہ تعالیٰ اس سے آپ کو بیماریاں آپ کی ختم فرمائیں گے اور آپ کو شفا بھی نصیب فرمائیں گے۔ اور اس کے علاوہ کہا جاتا ہے کہ اس سے عمر بھی دراز ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ قوت روحانیہ میں بھی اضافہ فرماتے ہیں۔ حتیٰ کہ کہا جاتا ہے یہ جو بھی وہ استعمال کرتا ہے تو اس کے گھر میں جتنے بھی لوگ ہیں انشاءاللہ تعالیٰ وہ برے امراض سے محفوظ رہیں گے، جو کہ یا حیو یا قیوم کو پڑھتا ہے 1000 مرتبہ اور اس کا استعمال کرتا ہے۔ ان لوگوں کا جو اس کو استعمال کریں گے انشاءاللہ کن ذہنی ان سے ختم ہوگی، حافظہ قوی ہوگا، دل منور ہو جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ اللہ تعالیٰ ان سے برے اثرات کو، سستی کو، کاہلی کو دور فرما دیں گے انشاءاللہ۔ ان کا تصرف ان کے دلوں میں ظاہر ہونا شروع ہو جائے گا، یعنی کہ لوگ ان کو اپنا دوست رکھنا پسند کریں گے، کیونکہ اس نے اللہ پر توکل کیا۔ اللہ پر توکل جو کرتا ہے، جو اللہ تعالیٰ کو محبوب رکھتا ہے، تو اللہ تعالیٰ دنیا والوں کے لیے اس کو محبوب بنا دیتے ہیں۔ تو آپ نے یہ عمل کرنا ہے انشاءاللہ، یقین کے ساتھ کرنا ہے اور توبہ اور استغفار کرتے ہوئے کرنا ہے، اور یہ اپنا معمول بنائیں کہ جب بھی کوئی پریشانی ہے صرف اور صرف اللہ کی ذات سے رجوع کریں اور کسی سے رجوع نہیں کرنا، اللہ کی ذات سے رجوع کریں، اللہ تعالیٰ خود بخود اسباب پیدا فرمائیں گے۔ ایک بھائی کا واقعہ ہے جو کہ حج پر جانا چاہتے تھے لیکن پیسے نہیں تھے، اب انہوں نے مصلی بچھائے، روزانہ کی بنیاد پر اللہ سے مانگنا شروع کیا، صلاۃ الحاجت پڑھ کر اللہ سے مانگ رہے ہیں۔ کچھ ہی دن گزرے ہیں کہ ایک مسجد میں ایک آدمی آیا اور ان کو ڈھونڈتا ہوا، تلاش کرتا اور ان سے کہنے لگا کہ میں آپ کو کب سے، یہ میرا خود کا سنا ہوا واقعہ ہے، جو ہمارے خود کے خاندان کا واقعہ ہے۔ ان بھائی نے کہا کہ مسجد میں وہ آدمی آیا اور کہا کہ مجھے روزانہ کہا جاتا ہے کہ مسجد میں وہ آدمی ہے جو پکار رہا ہے، اس کو یہ پیسے پہنچا دو۔ اور اس نے کھول کے دیکھا تو اس کے اتنے پیسے جو حج پر جانے کے لیے تھے اتنے اس میں پیسے موجود۔ آپ یقین نہیں کریں گے، اللہ تعالیٰ اس طرح سے آپ کی مدد فرمائیں گے۔ آپ صرف اللہ کو پکار کر تو دیکھیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔